बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़स्समावाति वल अर्द वजअलज़्ज़ुलुमाति वन्नूर सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यअदिलून। सूरत अनाम मक्की सूरत दे तरतीब दे सूरतों के शगम नंबर दे पस सूरत मायदीना नज़ूल की 55 55 पस सूरत हिजर नाजिल शवे देजाए पूरी यही सद कुरान करीम बयान शुआ और मुंगेली दावी इब्तिदा व अल्हम्दुलिल्लाह। सूरत फातिहा इब्तिदा व अल्हम्दुलिल्लाह। या सूरत बकरा आगे के रदो दे इस्लाह दे यहूदो। या सूरत आल इमरान के रदो इस्लाह दे नासवाराओ। सूरत निसा के रदो को आम जाहिलियत। सूरत मायदा के इस्लाह दे ईमान वालों। और सूरत अनाम और बसी सूरत आराफ पदे के अवाम व मशरिकीन तरदीद दे। या सूरत अनफाल और तौबा के टोल मुखालिफ सराद के तार और जिहाद हुक्म दे। देजाइना दो महीसद कुरान ज़का तरदीद बबला तरीका शुरू कई दो मशरिकीनों। आम तौर मक्की सूरतुना सूरत अनाम सूरत आराम सूरत अनाम व तज़करी चौकम द अनाम दे बकी द पार द रद्द जाहिलियत द मशरिकीनों। अगरचे सूरत मायदा की दानुम रावड़े बहीमतुल अनआम ख्वाल तफसीली अहकाम नू बयान करी दिल तौलावा बयान आई। सूरत अनाम आवा सूरत ते अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से फरमाई दा टोल पयोज अदरावल दे और जिब्रील अलैहिस्सलाम सर औ या जर मलाइक रावलियो चिदा सूरत राड़ो। तकसीम पे एतबार सूरत 2 हिस्से अवल ईसा 118 आयात पूरे दा द्वे ईसा 119 नवाले तर आखिर पूरे दा अवल ईसा या पिंजो बाबुन बाने तकसीम दा। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम सिफात दोलोयत खास दी अल्लाह लरा अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्दा दासिजा च पैदा करी दी आसमान आसमका वजअलज़्ज़ुलुमाति वन्नूर और जो करी दी अल्लाह त्यारे और नागाने जाला पैदा करी दी या जो करी सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यअदिलून ब्यादा काफिर खपल रब सरा नूर खलक बराबर यादिलून यशरिकून ब्यादा काफिर खपल रब सरा यादिलून बराबर अवल गई यादिलून या शिरक वल्लज़ी खास अल्लाह वज़ाते खलक़कुम तासे पैदा करी स्तासो पैदाइश शुरू कर दे मिन तीन नखटिना सुम्मा कज़ा अजलन और ब्याह पे सड़क करे दा द पूरा कोल द नेटे वाजलुम मुसम्मा और अगल नेटा द टोल मखलूकात च क़यामत ते पेंदो खास अल्लाह पेरम के दा सुम्मा अंतुम तमतरून ब्याताज़ो शक वई ब्याम ताज़ शक वई वल्लाहु अल्लाह ही माबूद दे फिस समावाति बरा फिल अर्दि औक़ता यालमु बोले अल्लाह सिर्रकुम स्ताज़ो बपटो खबरो वजहरकुम और स्ताज़ो बखकारो
फयालमु बेजनी अल्लाह मा तकसिमून आज जिता सो कवई कसब कवई अल्लाह ते खबर दे वमा तातीहिम मिन आयतिन नराजिदैता इस्यानखा मिन आयाति रब्बिहिम दन खुद रबना इल्ला कानू अनहा मुरिदिन मगर दैदा आगे नम खड़ई फकत फता की जरा कर्जब बिलाक के दई दरोजन को हक लरा लम्मा जा उमर कल चिराग दैता फसौफा जर्द यातीम चिराजी वदैता अंबाओ हकीकत आग खबरुनो मा कानु बी यस्ताज़िऊन या माद आग आमानु चिदैदा आगे बांधे तो के कोले यस्ताज़िऊन माना इस्तेज़ाए और पूरे कोला अलम यारो कम आलकना आया गुरी न दई अलम यारो आया दाखलक सोच न कई कम आलकना सोरा लाकड़ी मंगा मिन कबले मखिर दैना मिन करनिन द पेड़ोना मक्का नाम जिताका तोकड़ा मंगाई दा बिल अर्दे बजमका मालम नमक्किल लकुम फाग मकदार जे मताकत न दर कड़े तासुता वअरसलना समाआ और आलेगलियो मंग दबरान बारान वलैहिम पदई में दरारा पर लपसे बकद्र जरूरत वजालनन अनहारा और अल्लाह वे गरजूलियो मंगा नेरुना तजरी जबैदल वामिन तातिम लांदे द बंगलो ददई फालकनाहुम तबाकल मंगदई लरा बेजनोबे बसबब द गुनाहुन ददई व अनशाना मिन वादिम औ पैदा में क्रोरस्तु ददईना करनन आखरीन पेड़ाए नोरे वलौ नज़लना अलैका किताबन कचरे मंगरा ले गले बता ए हबीबा किताब पयोजल फी किरतासिन लिखल शवे पका वजनों के फी किरतास एरान वक्त लशवे पका वजनों के फलमसूहु बिअयदीहिम फसलकू युदई बागिला सुनखबल लकाल अल्लज़ीना खमकाविल ववा कसानु जकाबिर दी इन हाज़ा नददा इल्ला सिहरुम मुबीन मगर दा जादू दिखारा वकालू लौला उन्ज़िल अलैहि मलकुन अवाइदा खलक वली नशीना जिले दे सदे पैगंबर मलकुन यो मलक ए ताकत मलकी वलवे पकार दे वलौ अनज़लना अल्लाह कमंगरा ले गले मलक लकुजियल अमरो नखामखा फैसला बशवे पमियन जदेगी फैसला बशे दगजाब सुम्मा ला युनज़रून या बदैत मौलत न वरकड़े वलौ जअलनाहु मलका अल्लाह कमंगा गर्जो लेवे दा रसूल फरिश्ता लजअलनाहु नखामखा जो कड़े बवे मंगा रजुलन पशकल दसड़ी वला लबसना अलैहिम नखामखा शक बमरा उसते बदई बांधे मायल बसून आज उस दही कम शक कई वला कदिस तो उसे आबे रसूल मिन कबल का यकीनन तो किसी में डेरो पैगंबरानो बसे स्थान मखके अहा कबिल लजीना नबसरागिर का कसानु लरा सखिरो चिटोगे कड़े पैगंबरानो बोले मा आगा गज़ाब कानू चुदई बिही यस्ताज़िऊन पसबब दागे टोके कौन की कुल ओया हबीबा आयसीरु बिल अर्दि उगरदई बज़मकद अल्लाह सुम्मनज़ुरु ब्या उगरई बनज़र द इब्रत सरा कई बकाना सरंगिशा आकिबतुल मुकज़्ज़िबीन अंजाम आखिरी दावचा चवई इनकार को दहकना दरोजन गणा कुल ओया हबीबा लिमन चाद पारदी मा फिस समावाति आगस च बरदी वल अर्दि आगस च खतदी दई बजमशी कुलिल्ला नुतवरतु आया खास अल्लाह द पारदी कतब अला नफ्सि रहमा अल्लाह लाजिम कर दे बजान बांधे रहमत कुल बमखलुक कतबा अल्लाह लाजिम करेदा कतबा अल्लाह पजान लिख ले
अला नफ्सी सो अर्रहमा ए अल्लाह बजान बांधे लिखले दे या अल्लाह लाजिम करे दे बजान बांधे रहम कोल बमखलूक ला यजमानकुम खामखारा वंडई बतासो इला यौमिल क़ियामत परद क़यामत ला रैब फीही निश्चित शक वाक़े के दूध क़यामत की अल्लज़ीना आकसान खसिरू अनफुसहुम चितावन के कुल जान ना चोरी फ़हुम ला युमिनून अवै ईमान न रावड़ी वलो खाद अल्लाह पर कब्ज़ा करी मा आगसो खाद अल्लाह पर कब्ज़ा करी मा आगसो दा अल्लाह कब्ज़ा करी मा आगसो सकना बिल्लैली चगा आराम कई दिशपे वन्नहार वनशर बिन्नहार औ फरीगी दरजे वहुव समीउ दा अल्लाह अर्स औरी अल-अलीम औ दा अल्लाह पांस बांधे बुआदे कुल हबीबा हुआया अगैर अल्लाह आया बगैर दा अल्लाह अत्तखिज़ु वलिया उन्हीं समझबल मददगार वाया अल्लाह न इलावा बल मददगार फातिर समावाती दा अल्लाह नाशना पैदा कौन के दे द आसमानुनो वल अर्द यदस्मको वहुव युतगिमु वला युतगमु अल्लाह खुराक वर कई हर चालरा वला युतगमु औ अल्लाह ला खुराक नशिवर खोलेसो या अल्लाह ला खुराक नशिवर के दे कुल ओ हबीबा इन्नी उमिरतु मा तो कम पेशवे दे अन अकूना चिशमज अव्वल मन अस्लमा अवल द अगचाना चिजाने ताबे कड़े दे अल्लाह ता वला तकूनन्न मिनल मुशरिकीन औ मा तो कम पेशवे दे चिन शमज डले द मुशरिकानो ना कुल ओया हबीबा इन्नी अखाफु ज़ियारेगम इन असैतु रब्बी एक जना फरमानी हुकम दफल रब दवाजाब दरजिल हुईना माई उसरब अगनो आगा सोक चिवाले लशद अगना गजाब बदगरद फकद रहिमहु यकीनन अल्लाह पे रहम को वज़ालिकल फौजुल मुबीन औदा कामयाबी लुयदा व इयमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन औ कउरसई अल्लाह तातस तकलीफ फला काशिफ लहु निश्चय सोकलर कौन के आगे इल्लाहु सेवाद अल्लाह ना व इयमसस्क बिखैरिन औ कउरसई अल्लाह तातस खैर फहुव दा अल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर फहर चीज बांधे कादिर दे वहुवल काहिरु दा अल्लाह जोरावर दे फौका इबादी फोड़ता दे टोलो बंदिगानो खबलुना वहुवल हकीमु दा अल्लाह हिकमतुन वाला अल खबीर औ खबरदार जाते कुल हबीबा आया अय्यु शैइन अकबर शहादतन कम यौ शेरे अकबर लुई शहादतन एद गवाह बलिया सरा दई बचुपशी कुलिल्लाह तो आया दा अल्लाह शहादत टोडू के लुई शहादत ते नो हुआ शहीदुन हुआ शहीदुन दा अल्लाह गवाही कौन के दे बैनी पमियन जमा व बैनकुम औ पमियन स्तासुकी व ओहिया इलैया हाज़ल कुरान औ वयकड़े शिविदा माता दे कुरान ले उनज़िरकुम चे उयरुम तासु बदे कुरान सरा व मन औ अर अगसु बलगा चे उरसे द्वत कुरान अइन्नकुम नु आयातासु लतशहदूना दामनई अन्ना मअल्लाहि यकीनन सरद अल्लाह आलिहतन उखरा बल इलाशा कुल हबीबत तवाया ला अशहदु ला अशहदु ज़दानमनम ज़दा गवाही नकम कुल ओया हबीबा इन्नमा हुआ इलाहु वाहिद यकीनन अल्लाह हकदार दो बन गिराए आवाज दे व इन्ननी बरीउन और ज़बर बेजारियम मिम्मा दअवना तुशरिकून जेता अल्लाह सर शरीकान जोड़वे
الذين آكسان آتيناهم الكتاب چورکڑ دے منگا غیت کتاب یعرفونه پی جنی اغی حقیقت دی دین و دا قرآن کما یعرفون ابناءهم لقسم جی پی جنی خبل اولاد لرا الذين خسروا انفسهم آکسان چی تاوان کی اچوری دی خبل زانونا فهم لا يؤمنون نوغی ایمان نراڑی پدی قرآن ومن ازلمو سوک دلوی ظالم دا آغا چانا ابترا چی جوڑی غل اللہ کذبا فاللہ باندی درو او کذب بی آیاتی یا نسبت درو قید اللہ آیاتنتا انہو لا یبیع الظالمون شان دا دے نشی بچ کے دے ظالمان اے نشی کامیابی دے ظالم وَيَوْمَ بَارَزْنَا جُرُهُمْ جَمِيعًا اللہ وی جمع بکم دا ٹول مشرکان ثم نقولو نبیابو تمنگو او بوایو منگا للذین کسانو تا اشرکو چی شرک کرے این شرکاؤکم الذین سوتو چرت دی ساسو شریکان آکسان کنتم تظنون چی تاسو باغی باندے گمان کون کی وئی ثم لم تکن فتنتم بیا بنی گندہ جواب ددئی بیا بنوی بانی ددئی الا ان قالوا مگر دئی بوئی واللہ ربنا قسم با اللہ اے زمن ربا ما کننا مشرکین نو منگا شرک ان کی انظر اللہ بوئی اگرکنا کئی بکذبو کئی بسرنگی کذبو علا انفسیم سرنگ دید درو نسبت کی انظر اگرا بیبا کئی بکذبو سرنگی درو نسبت درو یا درو وی علا انفسیم بخفل زانون باندی وظلغنهم رب بشد دینا ما آغا کانو یبتنون چی ادید زاننا جوڑا ان کی ومنهم باجد دینا من آغا سوک دی یستمعو الیکا چی وقت دی تاتا پا ارادی در ٹوکو دلرنا وجعلنا غلا قلوبهم او خود دے منگا گرزول دے منگا پزڑن ددائی اکنتن فردی ایق قومو دا پوئی دا قرآننا دا وجد بدگنلنا چی پوشی پدے قرآن پزڑن باندے فردی دی ایق قومو اے دا پوئی دا قرآننا وبی آزانے بوگن ددائی کے وقرا درن والدے بوجھ لے قرآن پہ بد لگی وَإِن يَرَوْا أَوْ كُوِّنِ دَئِ كُلَّ آیَةٍ ہر نخد توحید لا یؤمنو بیا ایمان نراڑی باغی باندے خطا تردی اذا جاؤکا چراشی تا سخا یجادلونکا جگڑے کئی تا سرا یقول اللذین وائیا کاسان چکا پھر دی انہازا نددا قرآن اللہ ساتیر الاولی داخو کسی دا پخانو خلق دی وهم ینحون غنو او دای من کئی خلق دے قرآن نا وین او نغنو او خبل من کی گی دے قرآن نا خبلتی مخی دی یا دای من کئی خلق دے ایزار سانے دے پیغمبرنا وین او نغنو او خبل رستو کی گی دے تابدار دے پیغمبرنا و ایو لکونا نالا کئی دی اللہ انفسهم مگر خبلداننا وما یشغرون او دای کی شعور نشتا ولو ترا کتوینے ایلی دن کیا ایزو کی پو کلچ ادرو لشدئی علی النار غندن دار فخواکی دور فقالو ندئی بوئی یا لیتنا افسوس دے نردو چوا پس کرشوے میں منگ دنیا تا نو ولا نکذب بی آیات ربنا منگ بتکذیب نکو دایاتنو درب چربا منو کڑ بیا تکذیب ہاں اللہ کو واپس کرے شمنگا دنیا تا نوالا نکذب بی آیات ربنا تکذیب بنو کرے منگ دایاتنو درب ونکون من المؤمنین
او شیعونگا د ایمان والونا بل بدا لهم بلکه خارج دیتا ما آغاز کانو چی ادئی یخبونا چی پٹو بے پا دنیا کے من قبلو دے نمخ کے ولو ردو کچھائی واپس کرے شدئی دنیا تا لعادون خامخا اللہ ویراؤ بگرزی دئی ولو ردو کچر واپس کڑے شدئی لعادون خامخارا گردی بدئی لما آغستانو غنو چدئی من کڑے شویدی دا آغینا وإنهم او یکنن دی لکاذبون خامخادرو جندی وقالو اوائدئی انہیان دا جن زمنگا اللہ حیاتنا الدنیا مگر جند دنیا دے وما نخنو او نیمنگا بمبعوثین بیا پور تکڑے شوی پس مرگنا ولو تراکت اوینی ایلی دن کیا کچری اوینی دائی ایزو کی وہ کلچ ادرو لشی غلا ربیم پدربار درو ایک پدربار دا اللہ کی قالانو اللہ بوتوئی علیہ سہازا آیا نددا جون دوبارہ حق قالو ندائی بوئی بلا ولی نجی وربنا قسم دی زمن برم تاکو حق دے قالانو اللہ بوتوئی بذوق العذاب اسکی خند غذاب بما کنتم تکونو فسبب داغا چتاسو کو پرکو قد خسر اللذین تاقیق سرا تاوان کے پریواتلا کسان کذبو بلقاء اللہ چاہی نسبت درو کو دا اللہ آیاتنتا خطا دردے اذا جاءتم الساعة چراغ غیت قیامت بادت الناسابا اے خطا دردے اذا جاءتم الساعة بادتا تردی چراشی دی دا قیامتنا صحابا قالو ندائی گوئی یا حسرتنا آئی افسوس دے علاما فرطنا پی فآغا چکا میں کڑو منگا ببارد قیامت یا کوتائی مکڑوا ببارد قیامت وهم یحملونا او دی بباری اوزارهم پیٹی خبل غلا زورم بخبل شاگانو او اوبویل شیوتا اللہ سا ما یزرون دیر بد دی آغا یزرون چی دی باری ومن حیات الدنیا نددا جند دنیا اللہ لغبن مگر دا خلوبی دی ولہن او دا ٹوکی دی مجھول تیالا ولدار الاخرتو خامخا کور دا خیرت چی جنت دے خیرن بیتر دے للذین دا پارد آغا چا یتقون چغی زان دا شرک نساتی افلا تاکلون اولی اکل نکار نالی قد بتا کی سرا نعلم اللہ وی من کوئی گو اے حبیبا انہو یکنن دا خلق لا یحزنو کلا انہو یکنن خامخا لا یحزنک اللذی غم جن کئیتا لرا آغا خبری یقولونا چدا خلق وی فإنہم یکنن دی لا یکذبونکا حبیبا نسبت دروغن کئیتا تا اے درو جن گنی اتا لرا ولیکن الظالمین لیکن ظالمان بی آیات اللہ بآیاتن دا اللہ یجہدون انکار کون کی بی آیات اللہ دا اللہ دا آیاتننا یجہدون انکار کئی وَلَقَدْ البتہ تاکی کذبت نسبت درغو کڑشیو رسولان تاستا نمک کی فصبرون ای صبر کڑو غلاما کذبو پاغا چغیت نسبت درغو کڑشیو وعوذو او اغیت تکلیف ور کڑشیو خطا دردی عطاو نصرنا چراغ وطا دمن مدد ولا مبدلا لکلمات اللہ نشتر بدل دل پہ سلود اللہ لرا وَلَقَدْ البتہ تاکیب جاکارا غلیل تاتا من نبع المرسلین اے من نبع المرسلین دا خبرنو درسولانونا وَإِنْ كَانَ قَبُرَ غَلَيْكَ کگران لگی بتا اے حبیبا اعراضوں مخڑو لدید دیننا
न पायने सदा दानु कस्ता वता कद्री अंतब तगिया नफका चित तालाश की यो सुरंग फिल अर्दे पजमका आओ सुल्लमन फिस समा या केक दियो सिड़ाए आसमान ता बराउ खीजी फता दिया हम बि आयतिन औ ब्याराड़ी दैता समोजिजा औ दा फफगल दा से ओका ब्याह ईमान नराड़ी वलौ शा अल्लाह अल्लाह कचरे अल्लाह वक्ते ला जगलहुम खामखा ला जमगहुम खामखा जमा करे बेवेदई वलल हुदा पे हिदायत बांधी वले वनकल वलाकिन लियबलुआ कुम फीमा अताकुम रास्ता से इम्तिहान कई फला तकूनन्ना मिनल जाहिलीन नुमकेगा तो ए हबीबा द आवचाना जा अंजाम द कार न खबर ने मकेगा तो द आवचाना जा अंजाम द कार न खबर ने वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्की मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन।